आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें। कि मुसलमान वो होता है जिसकी जुबान से और जिसके हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे, सालिम रहे। मुसलमान किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाता, न जुबान से तकलीफ पहुंचाता है, न हाथ पैर से तकलीफ पहुंचाता है, बल्कि दूसरों को राहत पहुंचाने की कोशिश करता है। बोलेगा तो ऐसी बोल बोलेगा जिससे दूसरे आदमी को फरहत और इंबिसात हो, खुशी हो, मसरत हो। और हाथ और पैर से काम करेगा तो भी ऐसा काम करेगा जिससे दूसरे लोगों को राहत मालूम होती हो। वो किसी को गाली दे दे, किसी को बुरा भला कह दे, या जुल्म की कोई और शक्ल इख्तियार करे, यह मुसलमान के लिए रवा नहीं। और मुसलमान होते हुए सच्चा और पक्का ईमान और यकीन रखते हुए कभी किसी और आदमी को तकलीफ नहीं पहुंचाता। मुसलमान किसी इंसान को तो इंसान को, किसी मुसलमान को तो मुसलमान को, बल्कि वो किसी जानवर को, कुत्ते और बिल्लियों को भी तकलीफ नहीं पहुंचाता। हदीस में आता है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने एक औरत का जिक्र किया गया, जो औरत एक बिल्ली पाल रखी थी, लेकिन उसको बांध के रखा था और वक्त पे खाना नहीं डालती थी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, और उस औरत के बारे में अल्लाह के नबी को यह भी बताया गया कि रात भर इबादत करती है, दिन में रोजा रखती है। वो खुद तो रोजा रखती है, बिल्ली को भी रोजा रखवाती है, यानी उसे खाना ही नहीं डालती। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हिया फिन नार, रात भर तहज्जुद पढ़ने वाली, दिन भर रोजे रखने वाली, लेकिन बिल्ली को खाना ही नहीं डालती थी, उसको तकलीफ पहुंचाती थी। आपने फरमाया हिया फिन नार, कि यह औरत दोज़ख में जाने वाली है। और इसके बरखिलाफ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक शख्स का किस्सा बयान फरमाया जो एक कुत्ते के ऊपर रहम करने वाला था। कुत्ता प्यास के बारे हाँप रहा था, कांप रहा था, सख्त धूप पड़ रही थी, हलक में उसे कांटे पड़ रहे थे। उस आदमी ने कुत्ते के ऊपर रहम खाकर जाकर पानी लिया और लाकर कुत्ते के सामने पानी डाल दिया। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि कुत्ते ने पानी पिया और फिर आसमान की तरफ निगाह उठाई और मालूम नहीं अल्लाह से क्या कहा। हम समझते हैं कि कुत्तों को शऊर नहीं होता, बिल्लियों को शऊर नहीं होता, जानवरों को पता नहीं चलता। नहीं, जानवर भी समझते कौन अच्छा कर रहा है, कौन बुरा कर रहा है, उनके साथ कौन एहसान कर रहा है, कौन उनके ऊपर जुल्म कर रहा है। कुत्तों को, बिल्लियों को, जानवरों को सबको पता चलता है। तो कुत्ते ने मुंह आसमान की तरफ उठाया और कुछ कहा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, बस उस आदमी के इस अमल की वजह से अल्लाह ने उस आदमी की मग़फ़िरत कर दी। इसलिए भाइयों, जुल्म किसी पे नहीं करना है। हम मुसलमान हैं, अल्लाह ने हमको इस्लाम की दौलत से नवाजा। इस्लाम किसे कहते हैं? इस्लाम कहते हैं सलामती वाले मजहब को, जो सबको सलामती देता है, सबको तहफ़्फ़ुज़ देता है, सबके लिए भलाई चाहता है। एक हदीस में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि खैरुन नास मन यनफ़उन नास, बेहतरीन इंसान वो है जो दूसरे लोगों को भलाई पहुंचाता है। खुद खाया, खुद कमाया, खुद कुछ कर लिया, लेकिन किसी को कुछ नफा नहीं पहुंचाया, वो बेहतरीन इंसान नहीं है। बेहतरीन इंसान वो होता है जो दूसरों को नफा पहुंचाने की कोशिश करता है और किसी पे जुल्म नहीं करता।
علامہ ذہبی ایک بڑے محدث گزرے ہیں، انہوں نے لکھا ہے ایک واقعہ کہ کسی زمانے میں ایک شخص نے، وہ مچھیرا تھا، مچھلیاں پکڑ رہا تھا، اس کو ایک اچھی سی مچھلی مل گئی اور وہ مچھلیاں پکڑ کر لے جاتا اور بازار میں اس کو فروخت کرتا اور اسی کے اوپر اس کا گزر بسر تھا۔ اس نے مچھلی پکڑی اور ارادہ کیا کہ اس کو لے جا کے بازار میں فروخت کروں گا۔ اتنے میں ایک شخص آیا اور آ کر اس سے کہنے لگا یہ مچھلی مجھ کو دے دو، اور اس پہ ظلم کرنے لگا۔ اس نے کہا بھائی میں یہی مچھلیوں کا بیپار کرتا ہوں، ایک اچھی مچھلی مجھ کو ملی ہے، اس کو لے جاؤں گا، فروخت کروں گا، اور میرے بیوی بچوں کا گزر بسر اسی پر ہے، میں اگر تجھے دے دوں تو میں کیا کروں؟ لیکن اس نے کچھ نہیں مانا، اس کو دھکا دیا اور مچھلی کو اس سے چھین کر لے گیا۔ مچھلی کو لے کر گیا، راستے میں چل رہا تھا، پکڑتے ہوئے مچھلی کو، مچھلی نے اسے کاٹ لیا، انگلی کے اوپر کاٹ دیا۔ گھر گیا اور مچھلی تو پکایا اور کھا گیا، لیکن جو انگلی میں کاٹا تھا مچھلی نے، وہاں زخم پیدا ہو گیا، زخم بڑھتا رہا، اس کے اندر شدت کا درد ہوتا رہا۔ ڈاکٹروں کو دکھایا، ڈاکٹروں نے دیکھ کر کہا کہ تمہاری اس انگلی کے اندر جو ہے سڑن پیدا ہو گئی، اس لیے انگلی کو کاٹنا پڑے گا، اگر انگلی نہیں کاٹو گے تو پورا ہاتھ کاٹنا پڑے گا، اس لیے انگلی کٹوا دو۔ اس نے کہا ٹھیک ہے انگلی کاٹ دو۔ انگلی کٹ گئی، لیکن زخم نہیں ٹھہرا، زخم آگے بڑھ گیا اور پھر پہنچے تک اس کا ہاتھ کاٹ دیا گیا، لیکن پھر بھی اس کے باوجود اس کا زخم وہاں کھڑا نہیں، ٹھہرا نہیں، زخم آگے بڑھتا رہا، یہاں تک کہ مونڈھوں تک پہنچ گیا اور مونڈھے سے اس کا ہاتھ کاٹ دیا گیا۔ کہتے ہیں کہ اسی زمانے میں کسی اللہ والے سے اس کی ملاقات ہو گئی، ان اللہ والوں نے اسے دیکھ کر پوچھا ارے بھائی تیرا کیا حال ہے، ہاتھ کیوں کٹ گیا؟ اور ہاتھ کٹا لیکن میں تجھ کو دیکھ رہا ہوں پریشان ہے، درد کی وجہ سے، درد کے مارے جو ہے تیری حالت دیگرگو ہو رہی ہے۔ تو اس نے کہا حضرت میرے ساتھ تو ایسا قصہ پیش آیا کہ میں نے ایک آدمی کی مچھلی یوں لے لی تھی اور پھر اس مچھلی نے مجھے کاٹا اور زخم بڑھ کر اس کے اندر سڑن پیدا ہو گئی، پہلے میری انگلی کاٹی گئی، پھر میرا پونچا کاٹا گیا، پھر میرا مونڈھا کاٹا گیا، لیکن اب بھی وہی کیفیت ہے۔ انہوں نے کہا کہ تیرا علاج اس کے اندر نہیں ہے کہ تو ہاتھ کٹا دے یا دوا کھا لے، تیرا علاج تو اس میں ہے کہ جس پر تو نے ظلم کیا اس کے پاس جا کر اس سے معافی مانگ۔ چنانچہ وہ گیا اور معافی مانگا، تب جا کر اس کا وہ زخم سوکھنے لگا۔ یہ واقعہ علامہ ذہبی نے اپنی کتاب الکبائر میں لکھا ہے، واقعہ عبرتناک ہے۔ لوگ آج کس قدر ظلم کرتے ہیں ایک دوسرے پر، کبھی زبان سے ظلم کرتے ہیں، گالیاں بکتے ہیں، دوسروں کو تکلیفیں پہنچاتے ہیں، کوئی ہاتھ پیر سے تکلیف پہنچاتا ہے، کوئی کسی معاملے سے تکلیف پہنچاتا ہے، کوئی کسی انداز سے تکلیف پہنچاتا ہے۔ مسلمان کی یہ شان نہیں ہے، مسلمان کی شان تو یہ ہے وہ ہر ایک کے ساتھ بھلائی چاہتا ہے، ہر ایک کو اپنے سے محفوظ رکھتا ہے، نہ اس کی زبان سے تکلیف پہنچاتا ہے، نہ ہاتھ پیر سے تکلیف پہنچاتا ہے۔ اس کو فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم ان تعلیمات نبویہ پر، تعلیمات قرآنیہ پر عمل پیرا ہوں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔